अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, यूक्रेन का ऑपरेशन स्पाइडर जो है वो दूसरा बड़ा हमला उन्होंने रात को किया है, जिसमें उन्होंने तकरीबन सैकड़ों ड्रोन जो हैं वो दोबारा रशिया को जो है मुख्तलिफ़ इलाकों में उनकी बड़ी तबाही की। पहले हमले में ऑपरेशन स्पाइडर में स्पाइडर वेब ऑपरेशन में हमने देखा कि उसमें 41 तैयारे जो है वो रशिया के तबाह किए। एक बहुत बड़ा हमला था और ये जब से यूक्रेन की और रशिया की वार हुई है ये सबसे बड़ा हमला तस्वर किया जा रहा है और यूक्रेन इसको दुनिया की सबसे बड़ी कामयाबी तस्वर कर रहा है। नाज़रीन, इस पर डिटेल से बात करेंगे। दूसरा हमला जो है यूक्रेन ने किया है, डिटेल से बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और पसंद आते हैं तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपनी कीमती आरा से हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, यूक्रेन 18 माह से खुफिया मनसूबाबंदी कर रहा था इस हमले के लिए। जो हमला उन्होंने किया है, यूक्रेन के मुताबिक इसके 4 कलीदी एयर बेसिस जो हैं उसको टारगेट करना था और ये 18 माह से ये प्लानिंग चल रही थी। और इसमें जो है मुख्तलिफ़ कंटेनर्स की जो गाड़ियाँ हैं उसको लेके गए और उसमें जो कैबन मोबाइल केबल्स बनाए गए थे लकड़ी के, उसमें ड्रोन को छुपाया गया था। और जहाँ पे ये मुख्तलिफ़ एयरपोर्ट हैं, 4000 किलोमीटर का फासला है नाजरीन। और रशिया क्लेम कर रहा है कि ये फ्रांस के, जर्मनी के, इनके जो है गाड़ियाँ इस्तेमाल की गई हैं और इनमें जो है वो ड्रोन लाए गए। ये ड्रोन बिल्कुल नज़दीक लेके आए हैं मुख्तलिफ़ एयर बेसिस के, जहाँ पे रशिया का कीमती असासा जो है फाइटर जेट और जितने भी उनके जो बमबार तैयारे हैं वो वहाँ पे खड़े थे। नाज़रीन, ये FPV-117 ड्रोन थे। ड्रोन के लिहाज से जो है वो यूक्रेन तकरीबन बहुत आगे चला गया। लाखों ड्रोन उन्होंने बना दिए। और आजकल की नाज़रीन जंग जो है वो हम सब जानते हैं कि एक तो फ़िज़ाइया आपकी मजबूत हो और फ़िज़ाइया में साथ साथ नाज़रीन ड्रोन फाइटर जेट से ज़्यादा कारीगर जो है वो ड्रोन साबित हो रहे हैं। साइज़ में छोटे हैं मगर तबाही में बड़े हैं। ख़ुदकुश ड्रोन होते हैं जो आसानी से टारगेट को अचीव कर लेते हैं, बुलंदी पे, हज़ारों फुट की बुलंदी पे ऊपर जाते हैं। दुनिया में इस टाइम पे यूक्रेन के, तुर्की के और ईरान के 136 ड्रोन जो है ये काफ़ी मशहूर हैं। और अब रशिया के पास जो है वो 136 शहीद ड्रोन जो हैं ईरान के, वो उनके पास हज़ारों की तादाद में मौजूद हैं। अब ये जो हमला किया गया है नाजरीन, जो 4 कलीदी एयर बेसिस पे हमला किया गया है, इरकतेसिक, ओलेनिया, मोरोमानेसिक, दियागिलियो, ये एयर बेसिस जो है जो रायाजान, इन 4 एयर बेसिस को नाजरीन निशाना बनाया गया है और यहाँ पे FPV-11 ड्रोन बरसाए गए, जिनमें नाजरीन उनके मेन जो है 150 वाक्स हैं जो लेटेस्ट हैं और M3 बमबार शामिल हैं। उनको तबाह किया गया है, उनको टारगेट किया गया है। क्रूज़ मिज़ाइल का जो स्ट्रेटेजिक क्रूज़ मिज़ाइल थी उसका 34% का ज़ख़ीरा जो है वो मफलूज हो गया है, उसका नुकसान पहुंचा है। और ये जो यूनाइटेड स्टेट और यूक्रेन के अखबारात और चैनल नोट कर रहे हैं कि ये तकरीबन 7 अरब से 10 अरब का नुकसान जो है वो रशिया को पहुंच चुका है। और रशिया जो है वो अपनी फ़िज़ाइया की उनकी कमर टूट गई है। मतलब काफ़ी तादाद में एक बड़ा हमला जो है वो इन्होंने किया है और ट्रकों में लाया गया। छतों को जो है वो रिमोट कंट्रोल कमांड के साथ जो है वो खोला गया। बड़ी चालाकी से ये हमला किया गया है। 18 माह इसका इंतज़ार किया गया और एयरपोर्ट पे करीब ट्रक आते हैं, वहाँ पे खड़े होते हैं और वहाँ से रिमोट कमांड कंट्रोल से उसको ओपन किया जाता है और फिर वो रनवे पे जाते हैं और डायरेक्टली वो निशाना बनाते हैं बमबार तैयारों को। और जो A50 वाक्स है और M3, तो ये तैयारे जो तबाह किए गए हैं 41 तैयारे अब बताए जा रहे हैं। यूक्रेन के मीडिया चैनल जो है वो इसको कोट कर रहे हैं कि 41 जो बमबार तैयारे बीच में है वाक्स है, इनको तबाह किया गया है। और अब उनकी वो ताकत नहीं रही जो सुपर पावर के पास होती है, ये यूक्रेन का दावा है। इसी रोज़ नाजरीन रशिया ने हमला किया था, जो 472 खुदकुश ड्रोन वहाँ पे भेजे थे, जिसमें 7 मिसाइल्स भी फायर किए गए थे। 12 फौजी जो है यूक्रेन के हलाक हो गए थे और 60 ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। मगर ये दूसरा जो ड्रोन हमला नाजरीन इन्होंने किया है रात को, दोबारा यूक्रेन ने एक बार फिर जो है
اس میں رشیا کا دعویٰ ہے کہ ہم نے 162 ڈرون جو ہیں وہ گرا دیے، مگر ساتھ ناظرین اس میں بڑی تباہی ہے، فوجی کافی تعداد میں ہلاک ہو چکے ہیں، جو بتائے جا رہے ہیں کہ 1200 کے قریب فوجی جو ہے رشیا کے ہلاک ہو چکے ہیں۔ ناظرین اس جنگ میں اب تک 12 لاکھ سے زائد لوگ جو ہیں وہ اپنی جان کا نذرانہ دے چکے ہیں، ہلاک ہو چکے ہیں، اور یہ لڑائی ناظرین سیدھی ہے کہ یورپ کے تسلط میں جو ہے وہ یوکرین چلا گیا تھا، اور رشیا کا کہنا تھا کہ یہ ہماری ساورنٹی کے خلاف ہے، یہ نوٹی ممالک میں شامل ہو جائے گا، اس بنا پہ وہاں پہ جنگ کی گئی۔ اور 2022 میں جب یہ جنگ شروع ہوئی ناظرین فروری میں، تو ان کا 20% زمینی حصہ جو ہے سرزمین کو رشیا نے قبضہ کر لیا تھا، جو 2024 میں اپنے ساتھ ضم کر لیا ہے۔ جو کریمیا کا علاقہ ہے وہ انہوں نے 20% لے لیا ہے۔ آج کل کی جنگوں میں زیادہ تر سرزمین قبضہ نہیں کی جاتی، مگر رشیا کا سٹائل وہی پرانا ہے کہ وہ ساتھ سرزمین کو بھی ہے وہ بھی ضم کرتا ہے اپنے پاس اور قبضے میں لیتا ہے۔ ناظرین اس آپریشن کا نام اسپائڈر آپریشن رکھا گیا، مکڑی کا جالا، اور یہ واقعی مکڑی کا جالا تھا جس میں رشیا بری طرح پھنس گیا ہے۔ اب دیکھیں پاکستان اور بھارت کی جو جنگ ہوئی ہے محدود، اس میں پاکستان نے ایک بڑی کامیابی یہ حاصل کی کہ 76 ڈرون ان کی گرائے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ بھی خود کش ڈرون تھے، مگر وہ پاکستان کو زیادہ نقصان نہ دے سکے، اور پاکستان نے اس کے مقابلے میں بڑے حملے کی، ان کے 6-7 فائٹر جیٹ بھی گرا دیے۔ اب ناظرین یہ ایک چھوٹا سا ملک جو یوکرین ہے، جس کی 3 کروڑ 70 لاکھ کی آبادی ہے اور 14.5-15 کروڑ کی آبادی رشیا کی ہے، ایک بڑی ملٹری ہے، ایک سپر پاور آپ مان سکتے ہیں رشیا کو۔ ایک امریکہ، ایک رشیا اور چائنا، یہ تقریباً بڑے ممالک ہیں، ان کی افواج جو ہے وہ 11-12 لاکھ فوج ہے ان کی، اور ان کے پاس دنیا کے خطرناک ترین ایٹمی ہتھیار ہیں۔ اب رشیا نے کہا ہے کہ ہم پہل نہیں کریں گے اور ایٹمی ہتھیار پہلے استعمال نہیں کریں گے، اب اس سے بھی پیچھے ہٹ گئے ہیں، وہ بھی اپنے پاس ایک طاقت رکھی ہے، مگر رشیا کا کہنا ہے کہ یہ پوری سپورٹ جو ہے یہ فرانس کی اور جرمنی کی اور UK کی فراہم کردہ ہے، اور سربیا کی۔ اب یورپی ممالک جو ہیں وہ بھی ہائی الرٹ پہ ہیں، کیونکہ رشیا جو ہے وہ کسی بھی ٹائم اس سے خطرناک حملہ کر سکتا ہے، مگر رشیا کا کہنا ہے کہ ہم ایٹم بم کا استعمال نہیں کریں گے، اور ہمارے پاس ایسی میزائلز ہیں کہ وہ ایٹم بم کے برابر ہیں، اور ہم یوکرین کو مکمل طور پہ ختم کر دیں گے۔ تو اب ناظرین یہ جنگ بڑی آگے چلے گی، زیادہ نقصان رشیا کا فی الحال ہوا ہے، اور رشیا اس انتظار میں ہے، اس نے بھی چھوٹا موٹا حملہ کیا اس کے بعد، مگر کوئی بڑا حملہ دیکھنے کو نہیں ملا۔ رشیا جو ہے وہ پاگل پن پہ اتر آیا ہے، اور وہ دیکھ رہا ہے اس ٹائم پہ، ایک تو اس نے نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ بلا لی تھی، اور اب طریقہ کار برابر کر رہا ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ یورپی ممالک میں سے ایک آدھ ملک پہ وہ حملہ کرنے جا رہا ہے۔ اب جرمنی ٹارگٹ کر رہا ہے کہ جرمنی نے یہ سارا پلان کیا ہوا ہے، اور فرانس نے اور UK نے اعلان کر دیا کہ ہم جنگ کے لیے تیار ہیں۔ یہ ناظرین رشیا کو اس جنگ میں مزید دھکیلنا تھا، اور یہ چائنا جو ہے انہوں نے بڑا اعلان کیا ہے کہ اس جنگ میں یہ پورا کھیل جو ہے یہ امریکہ کا ہے، انہوں نے ساری ذمہ داری جو ہے وہ امریکہ کے سر پہ ڈال دی ہے۔ اب ناظرین جو ہے رشیا جو ہے وہ اللہ خیر کرے کہ حالات کیا بننے جا رہے ہیں، مگر تیسری جنگ کی طرف ہم جا رہے ہیں، تیسری عالمی جنگ کی طرف ہم جا رہے ہیں۔ پاکستان بھارت کی جنگ بھی ہم نے دیکھ لی کہ محدود جنگ تھی، مگر انڈیا پھر بھی آپریشن سندور جاری رکھا ہے۔ اگر یہ دونوں ممالک جنگ کرتے ہیں تو یہ بڑا نقصان ہوگا۔ اس طرح ایران اور اسرائیل جو ہے وہ آپس میں جنگ لڑنے کے موڈ میں ہے، اور ایران کسی بھی ٹائم حملہ کر سکتا ہے۔ چائنا تائیوان کا مسئلہ چل رہا ہے، وہ بھی جنگ کی صورت اختیار کر رہا ہے۔ اسی طرح رشیا اور یوکرین کی جنگ تو آلریڈی شروع ہو گئی ہے، اور اب ایٹمی جنگ تک بات پھیل گئی ہے۔ ناظرین مزید ڈیٹیل سے بات کریں گے، اگر مزید ڈیٹیل آتی ہیں اس کے بعد ڈیٹیل سے آپ سے بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔